मुहर्रम है, इसमें तमाम तमाम जमातों के लोग वोट करने वाले तमाम कारोबारी अफराद मौजूद है। तो इस प्रोग्राम की ये भी खूबसूरती है कि तमाम जो पार्लियामेंट तमाम जमातों की है सबको मदद किया गया। एमपीओ भी मौजूद है, पीपल्स पार्टी PMLN तमाम पार्लियामेंट बुलाया गया। और आज जो काफ़ी खूबसूरत बातें हुई हमारे जो मुख्तारीन ने की, मैं ये समझता हूँ कि ये जो रोज़ा हम हमेशा मनाते आ रहे हैं जब से पाकिस्तान आज़ाद हुआ है। सब पाकिस्तानी मिलकर मनाते हैं, सेलिब्रेशन करते हैं। और जिस तरह डॉक्टर शाम ने बताया 2009 से मेमोरी डे भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ये दिन भी हमें भाई सत्तेजा ने बताया कौम कायदे तो मोहम्मद अली जिन्ना साहब के जो विश्वास है, मैं सेनेटर नियाल अकीम साहब को वेलकम करता हूँ। तो वो सिर्फ उनके कलमात नहीं थे, वो एक दस्तावेज था। और बाबा कौम कायदे मोहम्मद अली जिन्ना साहब के फिक्र को ये रियासत लेके चल रही है। और हम जो रियासत पाकिस्तान है उसी में खड़े हैं जो बाबा कौम ने फरमाया। और यही वजह है कि आज हम ये दिन सेलिब्रेट करते हैं, बल्कि इसका अज़म भी करते हैं। हम अज़म करते हैं, हम ऐड करते हैं कि पाकिस्तान में तमाम रज़ायत से ताल्लुक़ रखने वाले शहरों की हिफाजत भी होगी, उनको मजहबी आज़ादी भी होगी। और हुकूमत पाकिस्तान सूबाई हुकूमतें सबकी ये जिम्मेवारी भी है और हम इसकी जिम्मेवारी को समझते हैं, उसको पूरा भी करेंगे। करते आए हैं, करते रहेंगे। और जिस तरह मैंने कहा कि ये 14 अगस्त जो है इसलिए मुनफरद है, इसलिए खूबसूरत है कि हमने अपने दुश्मन को शिकस्त दी है। सिर्फ दुश्मन को जंग में शिकस्त नहीं दी है, मगर एक गुरूर को तोड़ा है। हमें ताने देते थे पाकिस्तान के पास तेल नहीं है, वसाइल नहीं है, इतनी इकोनॉमी नहीं है, इनके इतने रिसोर्स नहीं है, ये क्या लड़ेंगे। ये 78 सालों से हम सुन के आ रहे हैं और पाकिस्तान को ये ताने देते थे। और जो हमारा दुश्मन था, ये हकीकत है, जो भारत है, हमारे वहाँ के अवाम से कोई दुश्मनी नहीं है, हमारी हुकूमतों से कोई दुश्मनी नहीं है, पॉलिसी से हमारी इख्तिलाफ है। हमारा इख्तिलाफ है कश्मीर पे, हमारा है कश्मीर पे अगर वो जुल्म ज्यादती कर रहे हैं तो पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ खड़ा है। हम चाहते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद है उसके मुताबिक ये मसला हल हो। तो वो हमें ताने देता था। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा, इस तरह रावण को गुरूर था और उस गुरूर को तोड़ा गया, इसी तरह हमारी अफवाज ने, हमारे फील्ड मार्शल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने, हमारे बाकी फोर्सेस ने भारत के गुरूर को तोड़ा और गुरूर उसका टूटा और साबित हुआ कि मईशत पैसा सब कुछ नहीं है, जज्बा और ईमान सब कुछ है। तो उस जज्बे से अगर हम तो मैंने जंग से पहले भी कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि आप हमसे पंगा ना लो, हमारे फौज से हल्का ना लो, और ऐसा आपको जवाब मिलेगा, आपकी सियासत जवाब मिलना चाहिए। और आज मोदी की जो सियासत है उसकी सियासत का नाम सत्यानाश हो गया है भारत में, और उसको फिक्र जो है लेट हुई है, उस गुरूर को, उस इकोनॉमी को, उस मईशत को, तकब्बुर को लेट हुई है। आज पाकिस्तान जो पहलगाम से पहले पाकिस्तान था और आज जो पाकिस्तान का हम समझते नया जन्म हुआ है। आप दुनिया के नक्शे में हम जिस तरह खड़े हैं, जिस तरह पाकिस्तान के जो नैरेटिव है, हमें तो अफसोस होता है यहाँ इस जो बातचीत की गई, जो हमारे हिंदू कम्युनिटी मसीह यहाँ पाकिस्तान में जो हमारे मसाइल में उसका भी जिक्र करूँगा, उसका भी इजहार है हमें। मगर
جو بات بھارت نے کی جس کا شروعات کی پہلگام کا بہانہ بنا کر دہشت گردی کو اسلام سے جوڑنا، دہشت گردی کو پاکستان سے جوڑنا، تو پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اس دن کامیابی حاصل کی جب کاکپور میں بیٹھ کر انہوں نے تقریر میں کہا کوئی تیسرا فریق بیٹھے اور دیکھے کون دہشت گرد ہے، اگر پاکستان سے یا کہیں سے بھی کوئی ہے اس کو تیسرا فریق بیٹھ کے دیکھے۔ تو انہوں نے اس بات کو تمدید نہیں کیا، اس بات کو ویلکم نہیں کیا، ہماری بات کو نہیں سنا دیا، مگر دنیا نے سنا۔ ثابت ہوا کہ پاکستان پہلگام میں ملوث نہیں تھا۔ اسلام دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتا ہے، ہندو مذہب کی دہشت گردی کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ دہشت گردی کو اسلام سے جوڑنا، پاکستان سے جوڑنا، اور وہ ملک جن کی 1 لاکھ سے زیادہ شہادتیں ہوئی دہشت گردی کے جنگ میں، دنیا کی جنگیں ہم نے لڑی ہے دہشت گردی کے خلاف، آج بھی ہم بلوچستان میں ہمارے جوان لڑ رہے ہیں، آج بھی KPK میں ہم دہشت گردی کا شکار ہے، 2 لاکھ نگاہ سے پہلے کراچی دہشت گردی کا شکار ہے۔ سب کو پتا ہے دہشت گردی کون کروا رہا ہے، مگر کبھی ہم نے جواباً مذہب کو نہیں جوڑا دہشت گردی، مگر یہ عمران شاہ کی ایک شخص جس کی سیاست، جس کی اناج، جس کی تکبر، انہوں نے یہ جوڑنا، اور 2 مذہبوں کا ٹکراؤ، ہندو مذہب یا اسلام میں کوئی جھگڑا نہیں ہے، یہ مذہبوں کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، اس کو آپ آ کے کھڑا کر دیتے ہیں اپنی سیاست کے لیے، اپنی الیکشن کے لیے، اپنی ناکامی کے لیے۔ تو یہ ہمارا اختلاف ہے کہ یہ آپ کہاں لے کے جا رہے ہیں۔ انہوں نے، آپ نے دیکھا جب ہمارے پہ حملہ کیا، جب جنگ مسلط کرنے کی شروع کی، تو پہلے انہوں نے مسجدوں کو شہید کیا، پھر مدرسوں میں خواتین کو شہید کیا، مگر پاکستان نے ایک میسج دیا اور یہ پیغام دیا کہ ہم بھارت کے کسی مندر پہ، کسی مذہبی عبادت گاہ پہ حملہ نہیں کریں گے، اور نہ کیا ہم نے، کسی بھارتی سویلین پہ حملہ نہیں کریں گے، اور پاکستان نے نہیں کیا۔ پاکستان نے ان کے جالوں کو گرایا، ان کی تنصیبات کو نشانہ بنایا، مگر ایسی حرکت نہیں کی کسی مذہب پہ، انہوں نے یہ نہیں کیا۔ یہ پاکستان، میں سمجھتا ہوں دنیا میں کوئی مذہبی ہمانی کا مثال دیا ہے تو وہ پاکستان نے ذمہ وارانہ کردار ادا کیا ہے، اور یہ ثابت کیا ہے کہ پاکستان یا اسلام کسی دوسرے مذہب کا جو ہے نفرت نہیں سکھاتا۔ اسلام میں واضح ہے، جہاں بات ہوئی جبری مذہب کی شادیوں کی، ہاں یہ مسائل ہے ہمارے پاس، یہ زیادتی ہمارے ساتھ ہوتی ہے، اس کو ہم دور کریں گے قانون سازی سے، انصاف سے، ہمارے عدالتوں میں انصافی نظام کو ٹھیک کرنا ہے، تاکہ ہمارے 12 سال 13 سال کی بچی کو کوئی زبردستی جو ہے مذہب تبدیل نہ کرائے۔ اس عدالتی نظام کو ہمیں ٹھیک کرنا ہے، ہم قانون سازی کرنی ہے، مگر اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ دین جو ہے جبر کی اجازت نہیں دیتا، یہ واضح لکھا ہوا ہے، آئین پاکستان جبر کی اجازت نہیں دیتا ہے، کسی سے ناانصافی کرنے نہیں دیتا ہے۔ تو یہ جو چند لوگ ہیں، یعنی جو سوچ ہے، سمجھتے ہیں کہ ہم پاکستان میں ہندو برادری کو کمزور کریں گے یا دنیا میں پاکستان کے خلاف اس سے جو پروپیگنڈا ہوتی ہے، خصوصاً بھارت اس کو کرتا ہے، اس کو ہمیں روکیں گے۔ ہم گورننس سے، یہ جو گورننس کے مسائل ہیں وہ تمام شہروں کے ہیں۔ اگر امن امان ٹھیک نہیں ہے کندکوٹ کشمیر میں، ہمیں احساس ہے اس کا اثر، اگر کچے میں نہیں ہے تو ہندو بھی متاثر ہے، مسلمان بھی متاثر ہے۔ ہندو کے پاس یہ آپشن ہے کہ آج آپ کراچی میں دیکھیں، ہمارے ہندو برادری کے بھائی کشمیر، کندکوٹ، کھکھر، خانہ بورا سے 2 گھنٹے پر ہم کراچی میں رہتے ہیں۔ ہمارے پاس آپشن ہے، ہمارے پاس وسائل ہے، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، وسائل پیدا کریں امن کے لیے۔ ہم مائگریشن کر کے کراچی شہر میں آئے، کراچی کو بسایا، کوئی باہر جا رہا ہے، تو یہ آپشن ہم ہندوؤں کے پاس ہے۔ وہاں کا مسلمان جو کچے میں نظر آئے وہ کہاں جائے؟ ان کے پاس نہ تعلیم ہے، نہ ہیلتھ ہے، جو ان کی زندگی آپ جا کے دیکھیں کچے میں، یا کندکوٹ کشمیر کے مسلمان بھائیوں کو جا کے دیکھیں کیا ان کی حالت ہے۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، یہ مسائل ہے، میں تسلیم کرتا ہوں ہماری وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومت، یہ کمزوریاں ہیں، ہمیں ٹھیک کرنی ہے، گورننس سے کرنی ہے، قانون سے کرنی ہے، قانون کی عمل درآمد ہوگی۔ کوئی بدماش
कोई बदमाशी मैं समझता हूँ अगर और एक भी ताकत हमें केजरीवाल ने, भुट्टो ने, कदीर साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने इतनी ताकत बनाई, तो ये क्यों बने? हम किसी को हमला करने के लिए हमने बम नहीं बनाया, हम इंडिया को तबाह करने के लिए हमने बम नहीं बनाया। ये बम इतनी ताकत हमने बनाई अपने अमन के लिए, इस खिते के अमन के लिए, अपनी सलामती के लिए। हम इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना किया है, मगर कोई हमारे खिलाफ इस्तेमाल करेगा तो जवाब आएगा। और ये इतनी ताकत था है तभी दुश्मन को जरूरत नहीं हुई, दुश्मन ने घुटने टेक लिए, दुश्मन ने जाके कहा बचाओ में। तो ये कामयाबी, इतनी ताकत, ये हमारी अफवाज की कुर्बानियां हैं। उनके जदोजहद से वो अगर बॉर्डर पे, वो अगर बलूचिस्तान में, KPK में, कराची में दहशतगर्दी पुलिस हमारे जवान अगर ये दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रहे हैं तो हम सुकून से बैठने में, तो उनकी कुर्बानियां हैं। हम उनको गाड़ी देसी मार पेश कर रहे हैं। 11 अगस्त को हम सब हिंदू, मसीह, सिख, पारसी, मुसलमान मिलकर ये जो यहाँ से पैगाम दे रहे हैं कि हम अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं, हम अपने अफवाज की कुर्बानियों के जो उनकी जदोजहद है उनके साथ खड़े हैं। और पाकिस्तान के तमाम हिंदू जिनकी इस मईशत में इस तरह फरमाया गया, बिल्कुल मईशत में किरदार है। हमारा एक कोई भी हारी जो जमीन में खेलते काम सबका, सिखों का, सबका, तो ये हमारे लिए मुकद्दस धरती है जहाँ बाबा गुरु नानक जैसी अजीम हस्ती ने जन्म लिया। और हमने करतारपुर कॉरिडोर खोला, करतारपुर जैसी इतना बड़ा पाकिस्तान ने इनिशिएटिव लिया। आज भी करतारपुर खुला हुआ है, आज भी वहाँ कुर्बानी हो रही है, मगर वहाँ का मुल्क है वो मजहबी हमारी चाहता नहीं है। वो आज भी अपने जो शहरी है उनको करतारपुर नहीं भेजना चाहता। उन्होंने बंद किया हुआ, जिस तरह सरदार अहमद ने कहा, उन्होंने नानकाना साहब पे हमला किया। ये नानकाना साहब ने सिर्फ हमला नहीं किया, ये हमारे दिलों पे हमला किया, ये हिंदू बरादरी पे, सिख पे, मजहबी हमारी पे हमला किया। तो ये सोच उनकी है, हमारी सोच वो है कि हम उनके मजहब का, हम उनके मंदिरों का, हमारी रियासत एहतराम करती है। तो हम पाकिस्तान में बसने वाले तमाम मज़ाहिब के लोग ये पैगाम देते हैं, हम दुनिया को भी बताना चाहते हैं कि हमारे अगर मसाइल है वो हम हल करें। मगर ये हमारी रियासत की पॉलिसी बिल्कुल नहीं है कि यहाँ पे अकलियतों को कोई निशाना बनाया जाए। अब रियासत अकलियतों के साथ खड़ी है, कानून आइन आपके साथ खड़ा हुआ है और आपको हम ताकत देंगे, मगर जो मजहबी हमानी का हमारा जो किरदार है उसको भी देखा जाए। अगर इस्लाम हो गया कोई मुल्क शिकार है उसको भी देखा जाए कि इस्लाम को निशाना बनाया जाए। नफरतों का जो है वो जो बीज को लगा रहा है, किसी मजहब में